लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है तमाम अहबाब बखैर वफ़ियत होंगे। बहुत सारे अहबाब से जब गपशप हुई तो वो उनकी रिक्वायरमेंट सिर्फ एक है कि आप क्यों खामोश हैं, आप ग्रुपों में क्यों नहीं बोलते हैं, एक्टिव क्यों नहीं हैं, और पर्टिकुलरली आप अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर अपनी वीडियो क्यों नहीं शेयर करते हैं। आपको शेयर करना चाहिए, आपको बात करना चाहिए। तो मैंने उन्हें भी बताया, बहरहाल उनका हुक्म सर आंखों पे मैं वीडियो बना रहा हूँ। गुजारिश मैं इतनी करना चाहूँगा कि मैं आपके साथ क्या पारी में मदारी मारूँ, क्या बात मैं आपसे करूँ। मैंने पहले भी, मुझे याद नहीं, अपने वॉइस नोट में मैंने कुछ कहा था या शायद वीडियो में मैंने कहा था कि मैं, चूँकि मेरी मैनेजमेंट से बात हुई, मेरे चेयरमैन साहब से मेरी बात हुई और मैंने एक हम्बल रिक्वेस्ट की थी कि जो भी, जो एक सांप गुजर गया, अब लकीर पीटने का कोई फ़ायदा नहीं है। ब्लंडर हुआ, मिस्टेक हुई, व्हाट एवर इज, अपोलोजाइज भी कर दिया, सारा कुछ कर दिया। अब जो भी करना है उसे वेल कैलकुलेटेड और बड़ा सोच समझ के करना है। रीज़न कि कंपनियां जो होती हैं वो इस तरीके से नहीं चला करती, डंग टपाऊ पॉलिसीज नहीं हुआ करती कि आज एक पॉलिसी है तो कल वो दूसरी हो जाएगी, आज एक डेट है तो कल दूसरी डेट हो जाएगी, व्हाट एवर इज। दो चीज़ें इस वक्त सामने है ना, एक तो वो है कि जिनको रिफंड करना है और एक वो है कि रेगुलरली सिस्टम हमारा चलना है। तो जो भी करना है वो एक सॉलिड स्टेप ले, और फिर जब एक चीज़ बन जाए तो फिर उसमें उसमें कंटिन्यूटी होनी चाहिए, किसी का बाप भी उसमें कोई चेंजेस ना ला सके। तो मैं शुक्रगुजार हूँ अपने चेयरमैन का कि उन्होंने मेरी इस बात को कंसिडर किया, और आईटी वाले और फाइनेंस वाले और मैनेजमेंट के बाकी जितने अहबाब हैं वो इसके ऊपर काम कर रहे हैं। इंशाल्लाह जैसे ही कोई सूरत हाल सामने आती है, ऑब्वियसली मैं फिर जो चीज़ शेयरेबल होगी तो मैं यकीनन मैं आपके साथ शेयर करूँगा। अब आप में से ही मेजॉरिटी जो है वो चेयरमैन साहब के साथ राब्ते में है, और चेयरमैन साहब ने जिस तरीके से कहा है कि इंशाल्लाह फ्रॉम 1 अक्टूबर और मैक्सिमम 15 अक्टूबर यू विल सी द रिजल्ट्स इंशाल्लाह वेरी पॉजिटिवली। तो जहाँ आपने इतना इंतज़ार किया, इतना सब्र किया, तो मेरा ख्याल ये है कि थोड़ा सा और सब्र करने में कोई हर्ज नहीं है। अब एक सवाल ऐसा है कि जिसका कोई तुक नहीं बनता मुझसे सवाल करने का, मुझे नहीं समझ आती कि मेरे साथ क्यों चस्के लिए जाते हैं। वो सवाल जिनसे बनता है उनसे करना चाहिए है, लेकिन चूंकि बहुत सारे अहबाब ने कहा कि नहीं आप इसके ऊपर रोशनी डालें। आजकल मार्केट में कुछ कंपनीज आई हुई हैं जिनके लिए दावा ये किया जाता है कि वो सैफुर रहमान नियाज़ी साहब की कंपनियां हैं और उनको डिफरेंट लोग जो है वो हेड या लीड कर रहे हैं, और उनके थ्रू ऑनवर्ड जो है वो बी फॉर यू के जितने मुतासरीन हैं तो उनकी अकोमोडेशन या उनको कॉम्पनसेशन वगैरह दी जाएगी। कोई कहता है कि जी मलेशिया से कोई कंपनी है जिसको हेड कर रहे हैं शामी साहब, कोई और कंपनी है पता नहीं उसको कौन ऐड कर रहा है, एक और कंपनी जो है वो भी बन रही है और उसको लीड करना है या उसको ऐड करना है आबिद चौहान साहब ने और आमिर बशीर वगैरह ने, वगैरह वगैरह वगैरह। पहली बात ये है कि मुझे नहीं समझ आती कि जो लोग आपको ये बात कहते हैं, ये क्वेश्चन आपको उनसे करना चाहिए कि क्या वाकई ये सैफ साहब की कंपनीज हैं, क्या उनके पास कोई एविडेंस है। मुझे बीच में क्यों आप लोग मुफ्त में घसीटते हैं, क्यों भूल जाते हैं कि जब सैफ भाई जेल में थे तो उस वक्त कितनी कंपनीज आई थी कि जी बस ये भी सैफ साहब की है, ये भी सैफ साहब की है, वो आएंगे उन्होंने ड्राइविंग सीट पे बैठना है और बस इंशाल्लाह मनो सलवा जो है वो बैठना शुरू हो जाएगा। सैफ भाई ने उस दौर में जेल से भी तरदीद की, रिलीज़ होने के बाद भी उन्होंने तरदीद की। मेरा सैफ भाई से ऑफ एंड ऑन रब्ता रहता है, मेरी भी उनसे इस टॉपिक पे डिस्कशन हुई और उन्होंने वो हंसने लग गए। उन्होंने कहा यार हाउ इज़ इट पॉसिबल, मैं क्या कहूँ ऐसे लोगों को। तो गुजारिश इतनी करना चाहूँगा, हमारा अलमिया ये है कि हम दूसरों के कंधे पर रखते हैं बंदूक, करना हमने वो होता है जो हमारा दिल चाहता है। वो पंजाबी में क्या कहते हैं, जिथे दिल मने उथे सब जायज़ है, सुबह दोपहर शाम आधी रात। तो जिथे दिल न मने अल्लाह अकबर, तौबा तौबा अस्तगफिरुल्लाह,
गुनाह कबीरा। करनी आपने अपनी मर्जी है तो अपने फैसले खुद करें। मुझसे पूछने की क्या जरूरत है? जो मेरे नोटिस में है, जो मेरे नॉलेज में है, वो मैंने आपको बता दी। अब आ जाते हैं एक दिलचस्प बात, आज खास तौर पे 4-5 ऐप आपने की मेरी खामोशी के मुताबिक। उन्होंने कहा ओके आपके पास अपडेट नहीं है ना, आप अपनी वीडियो बनाए, कम से कम अपनी आप फीलिंग शेयर करें कि इस अरसे के दौरान आपके ऊपर क्या गुजरी या क्या गुजर रही है या आपने क्या सीखा, अपनी फीलिंग शेयर करें। तो मैंने उन्हें कहा था जी इंशाल्लाह आई विल शेयर। एडवांस माजरत चाहूंगा अगर मेरी कोई बात, इंसान हूं, मुंह से गलत लफ्ज भी निकल सकता है। जैसे आपको हक है हासिल है, वैसे ही हक मुझे भी जरूर दीजिएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा कि मुझे कम से कम इंसानों में कंसिडर करें कि मैं कोई गोश्त पोश्त का कोई बुत नहीं हूँ। मेरी भी कोई फीलिंग्स होंगी, मेरे भी कोई इमोशंस होंगे, और बहैसियत इंसान डेफिनेटली फीलिंग्स हर्ट भी होती हैं, दुख भी होता है, तकलीफ भी होता है। ख़ास तौर पे ऐसी जगह पे कि वो क्या शेर है कि जिनको जिनको थिकी पता नहीं अता दिल की धड़कने, उनको जुबान मिली तो हम ही पे बरस पड़े, कुछ इस किस्म का शेर है। इस वक्त मुझे याद नहीं आ रहा, गलती की है तो माजरत चाहूँगा। गुजारिश ये है, पहली बात ये है कि मैं इतनी बात जानता हूं कि मौला अली का कौल है कि जिसके साथ नेकी करो उसके शर से बचो। ये तो इसमें कोई दूसरी राय, दो राय हो ही नहीं सकती है। वन थिंग, अब डिपेंड करता है आप किस नस्ल के साथ चल रहे हैं, उसकी तालीम क्या है, उसकी तरबियत क्या है, किस आगोश में उसकी तरबियत हुई है, किस माँ का उसने दूध पिया है, किस बाप का खून उसकी रगों में दौड़ रहा है। सम टाइम ऐसा भी होता है कि खून भी बिल्कुल ठीक होता है, माँ का दूध भी बिल्कुल ठीक होता है, लेकिन सोबत का असर होता है। जिसे कहते हैं खरबूजे को देख के खरबूजा रंग बदलता है। अच्छा, फिर कुछ लोग ऐसे होते हैं कि वो गिरगिट की तरह रंग बदलते हैं। अल्लाह माफ़ी दे, अल्लाह माफ़ी दे। मेरे लिए ऐसे फेसेस के जो मेरे लिए समझ लें कि बहुत मुतबर्रिक फेसेस थे, लेकिन अपनी हरकतों की वजह से, अपने ही करतूतों की वजह से अल्लाह माफ़ी दे, उनके मकरूह चेहरे रब ताला मेरे सामने लाया। डबल फेसेस नहीं, पता नहीं कितने कितने फेसेस है। मैंने पहले भी शायद एक वीडियो में जिक्र किया था, या पता नहीं वॉइस नोट में मैंने जिक्र किया था। कंधा जोड़ के चलना, कदम से कदम मिला के चलना, वादे वईद कसमे कुरान वो किसी और के साथ होगा, ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ही गया। दिल किसी और के साथ होगा, जिस्म किसी और के हवाले होगा, दिमाग किसी और के हवाले होगा। अब ऐसे लोगों को आप क्या कहेंगे, क्या कह सकते हैं आप? ये वो लोग होते हैं कि जिनका रिमोट जो है वो दूसरे लोगों के हाथ में होता है। वो बटन दबाते हैं, वो खड़े हो जाएंगे, वो बटन दबाएंगे, वो बैठ जाएंगे, वो बटन दबाएंगे, वो लेट जाएंगे, और फिर ऐसी ऐसी हरकतें। और बात वही है, जो चीज़ हर्ट करती है, मेरी घुट्टी के अंदर एक चीज़ शामिल है, और मैं समझता हूं कि हर शख्स को हैसियत इंसान इज्जत देनी चाहिए। मैं इज्जत देता हूं, लेकिन बेशुमार ऐसे चेहरे मेरे सामने आए कि उन्हें सिर्फ इज्जत नहीं दी, मैंने उनको सर पे बिठाया। वो मैं जानता हूं और मेरा रब जानता है, लेकिन वो इज्जत उनको हजम नहीं हो सकी। रीजन कि शायद उनका इस तरह की खुराक उन्होंने पहले कभी खाई नहीं थी, उनका हाजमा जो है वो इस काबिल था ही नहीं। तो जैसे ही उनको इज्जत मिली और जैसे जैसे मिलती गई, वैसे वैसे उन्होंने उल्टियां करना शुरू कर दी। अल्लाह अल्लाह से खैर सब। अलमिया क्या है सबके साथ? मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। फॉर एग्जांपल, एक खातून, उसकी शादी होगी, शौहर ठीक नहीं था, कोई थर्ड क्लास आदमी था, मैं एक मिसाल दे रहा हूं। उसने उसको जलील करके रखा, जो उसके साथ कर सकता था वो उसने किया।
علیحدگی ہوگی, ڈائیورس ہوگی. اب رب تعالیٰ نے اس کو کوئی بڑا شریف آدمی دے دیا جو اس کو عزت بھی دیتا ہے, اس کی ایک ایک ریکوائرمنٹ کا بھی خیال رکھتا ہے, جو اس کے بس میں ہوتا ہے, جو ایک انسانی بس میں ہوتا ہے وہ اس کا کرتا ہے بحیثیت شوہر. بٹ اب چونکہ وہ اپنا پاس نہیں بلا پاتی, وہ اینج بھی کردا سی, وہ اینج بھی کردا سی, وہ اینج بھی کردا سی, تو کئی ایسی بد نصیب عورتیں ہوتی ہیں کہ جو پچھلے کے بدلے جو ہے وہ اگلے سے لیتی ہیں. یقیناً آپ میری اس بات سے ایگری کریں گے. ہمارے ساتھ المیہ کیا ہے, آج دن تک ہسٹری میں یہ بات ہوئی نہیں ہے کہ کوئی نیٹ ورک کمپنی گئی اور اس نے لوگوں کو پیسے واپس کیا. اب چونکہ تجربہ یہ ہے کہ جو میں نے آپ کو مثال دی ہے شوہر والی, کہ جی بس انہیں اینج بھی کیتا تو انہیں اینج بھی کیتا, بس اینج ہی ہوتا ہے. اب وہ بدلے جس طریقے سے نئے مرد سے لے رہی ہوتی ہے, تو یہ جتنے احباب ہیں جن کے فیسز ایکسپوز ہو رہے ہیں, یہ پچھلی کمپنیوں کے بدلے جو ہے نا وہ راج راج سے لے رہے ہیں, اور اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. گزارش اتنی کرنا چاہوں گا کہ ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے ویئر وی آر اسٹینڈنگ. اس میں کوئی رائے نہیں ہے. میں نے پبلکلی اپالوجائز کیا اپنی طرف سے مینجمنٹ کے بیہاف پہ, آن بیہاف آف چیئرمین, کہ یس مسٹیک ہوئی, بلنڈر ہوا بھائی, ہو گیا نا. ساتھ یہ بھی کہا کہ انشاءاللہ جو ہمارے چیئرمین نے کمٹمنٹ کی ہے, انشاءاللہ یو ول سی دا ریزلٹ. آپ کو اپنا چہرہ عزیز ہے, مجھے اپنا چہرہ عزیز ہے, یقیناً اس شخص کو بھی اپنا چہرہ عزیز ہے. انشاءاللہ جیسا کہ انہوں نے کہا, چونکہ اب آپ میں سے بے شمار احباب ان کے ساتھ ڈائریکٹ رابطے میں ہیں, کہ 1 اکتوبر سے لے کے تو 15 اکتوبر تک جو ہے انشاءاللہ چیزیں آپ کو سموتھ ملیں گی, ریفنڈ بھی ہوگا, اینڈ آنورڈ بھی سسٹم انشاءاللہ اپنے طریقے سے چلے گا. تو جب یہ سارا کچھ ہو رہا ہے, اب اس کے باوجود بھی باقی ٹائم کتنا رہ گیا, جہاں اتنا صبر کیا وہاں تھوڑا سا اور صبر کر لیں. میں بڑی ایک اوپن بات کر رہا ہوں, یا تو میں آپ کو کسی ڈارک میں رکھ رہا ہوں. مینجمنٹ نے آپ کو کے ساتھ ایک پرومس کیا, میں کہتا جی اوکے, انہوں نے ایک ڈیٹ دی, انہوں نے کہا جی یہ ڈیٹ نہیں فلاں ڈیٹ, اوکے آپ نے دے دیا, آپ ان کے ساتھ کوآپریٹ کر رہے ہیں. آخر کب تک ڈیٹ پہ ڈیٹ ملے گی؟ اگر کمٹمنٹ آنر نہیں ہوتی تو پھر آپ کے پاس رائٹ ہے کہ آپ جو آپ کے دل میں آپ وہ کہیں. باقی میرے لیے تو اللہ معافی دے, پانی ہمیشہ نیوے پاس ہی آتا ہے. میں حاضر ہوں, تابع دار, تختہ مشق ہوں, وہ کیا کہتے ہیں پنچنگ باکس ہوں. جس کا جو دل میں آتا ہے وہ اپنا رانجھا راضی کر رہے. بٹ آپ نے فیلنگز کے لیے بات کی کہ میں اپنی فیلنگز شیئر کروں, تو جیسے جیسے یہ چہرے میرے سامنے ایکسپوز ہوتے جا رہے ہیں ود ایویڈنس, میں ود ایویڈنس کی بات کر رہا ہوں, ایکسپوز ہوتے جا رہے ہیں, میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ الحمدللہ ایک اور قلوبی جان چھوڑ گئی, اور آگے انشاءاللہ آسانیاں ہی آسانیاں ہیں. اور باقی کوئی ایسی بات نہیں, دیٹ از ناٹ نیو فار می, اور یہ سننے کا میں عادی ہوں. لیکن آخری بات میں آپ سے اتنی کرنا چاہوں گا کہ میں اس میں کوئی تکبر والی بات نہیں کر رہا ہوں, اللہ معافی دے. آپ تمام احباب کی دعائیں اور اس رب تعالیٰ کے خصوصی فضل اور کرم سے مجھے اپنے ورڈز اون کرنے آتے ہیں. میں اپنے لفظوں کو, اپنی کمٹمنٹس کو آنر کرنا جانتا ہوں. میں بھوکے پیٹ جنگ لڑنا جانتا ہوں. مجھے اپنے پیروں پہ کھڑا ہونا آتا ہے. مجھے اس رب کی ذات سے بہت اچھا گمان ہے, بہت اچھا گمان ہے. ریزن کہ میرے دل میں کسی بھی قسم کی کوئی فتور نہیں ہے.
میرا دل کہتا ہے کہ میرا چیئرمین، میری مینجمنٹ نے جو کمٹمنٹ کیا ہے انشاءاللہ یہ 100% آنر ہوگی، اور اس رب کے فضل سے انشاءاللہ آنے والے وقت میں آپ کو کیش ورتھ دنیا کی چند ایک بہترین کمپنیوں میں سے ایک کمپنی ملے گی، اور انشاءاللہ یہاں سے ہی آپ کو لوگ اکاموڈیٹ ہوتے ہوئے ملیں گے۔ میں صرف اس وقت وہ جسے کہتے ہیں نا ایک گیپ آیا، صرف ایک گیپ آیا، خاموش ہوں۔ میں اصل کاز، اصل مشن کو میں بھول ہی نہیں سکتا ہوں۔ کوئی اور بھول سکتا ہے لیکن راجہ ریاض کم از کم نہیں بھول سکتا، چونکہ میرا ایک ایمان ہے کہ اگر رب تعالیٰ نے یہ سارا کچھ کرا دیا تو میں ایک بہت گناہ گار شخص ہوں۔ کیا پتا، ہو سکتا ہے رب تعالیٰ میری دنیا اور آخرت صرف اس ایک کام کے سبب جو ہے وہ سنوار دے۔ صرف آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے، دعا کریں، مل کے دعا کریں۔ ہر شخص اپنی اپنی غلطیوں، اپنی اپنی کوتاہیوں ذرا اپنے گریبان میں جھانک کے دیکھیں کہ اس سے کیا غلطی ہوئی، اور جب غلطی، اجتماعی غلطیاں جب شروع ہو جاتی ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ بھی جسے کہتے ہیں نا، کسی ایک شخص کی جو انڈیویجول اگر اس کا کوئی گناہ ہے اس کو معاف کر دیتا ہے، لیکن ویسے قوم، اگر کوئی قوم کسی گناہ میں مبتلا ہو جائے تو پھر رب تعالیٰ بھی معاف نہیں کیا کرتا۔ تو اس لیے میں نے پہلے بھی گزارش کی تھی کہ ہمیں اپنی اپنی غلطیوں اور کوتاہیوں کی طرف دیکھنا چاہیے، بجائے اس کے کہ ہم دوسروں کے پیچھے پڑے رہیں۔ ذرا اگر ہم نے اپنی اصلاح کر لی تو انشاءاللہ بہت بہتر ہو جائے گا۔ یہاں ہرگز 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 میں مینجمنٹ کو یا چیئرمین کو پروٹیکٹ نہیں کر رہا ہوں، یہ بات ذہن میں رکھیے گا۔ میں ایک پل کا کردار ادا کر رہا ہوں، گھوڑا بھی حاضر ہے، میدان بھی حاضر ہے۔ یہ ایک امتحان کا وقت ہے کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی بس سب کچھ فارغ ہے، اور میرا چیئرمین یہ کہتا ہے کہ انشاءاللہ میں یہ سب کر کے دکھاؤں گا، تو انتظار کر لیں، پتہ چل جائے گا کون ٹھیک ہے اور کون غلط ہے۔ تھوڑا سا صرف انتظار کر لیں۔ میری اگر کوئی بات بری لگی ہو تو میں معذرت بھی چاہوں گا، اور میں آپ تمام احباب کے تمام چسکے، میرے اوپر تبصرے اور ساری چیزیں سنتا ہوں، مجھ تک خبر پہنچتی ہے، اور میں ہمیشہ انجوائے کرتا ہوں۔ میں اپنے دشمنوں کے لیے ہمیشہ دعا کرنے والے لوگوں میں سے ہوں، یہ بات ذہن میں رکھیے گا، اور میرے دل میں کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے۔ ہر شخص کا اپنا ایک ضمیر ہے، اپنا ایک خمیر ہے، اپنا ایک ظرف ہے، اپنی ایک اوقات ہے۔ جو جس کے پاس ہوتا ہے وہ ڈیلیور صرف وہی کر سکتا ہے۔ تو جو بھی احباب اس طریقے سے بات کرتے ہیں اور جو یہ کہتے ہیں کہ راج صاحب کوئی ایسا کام کرو کہ بس کوئی ایسی گل کرو کہ اللہ انہاں سارے نو ہدایت دے دے، جب آپ خود کہتے ہیں کہ اللہ ان کو ہدایت دے دے، تو ہدایت تو اللہ دینے والا ہے۔ تو جب اگر اللہ ہی ان کو ہدایت نہیں دینا چاہ رہا تو راجہ ریاض کون ہوتا ہے؟ رب کے کاموں میں مداخلت کرنے والا۔ لہذا لیٹ them do whatever they want to do۔ اللہ سب کو خوش رکھے، ممکن ہو تو اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔